अनबॉदर्ड लोग एक रूल फॉलो करते हैं कि हर चीज़ उनका मसला नहीं है। एवरीथिंग इज़ नॉट योर प्रॉब्लम। हर चीज़ को अहमियत नहीं देते वो, हर किसी के दुख दर्द को नहीं समेटते, वो अपने काम से काम रखते हैं। जब आप सब की परवाह करना शुरू हो जाते हैं तो आपकी लाइफ मुश्किल हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू साइमा व्लॉग्स, जहाँ होती है रियल लाइफ एंड पॉजिटिव वर्क। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके और मैं डेली आपके लिए ऐसे मोटिवेशनल और इन्फॉर्मेटिव व्लॉग्स लाती रहूं। आज का हमारा टॉपिक है गोल्डन रूल्स दैट विल चेंज योर लाइफ। 5 गोल्डन रूल्स दैट विल चेंज योर लाइफ। मेंटली स्ट्रांग लोगों के पास एक स्किल होती है जिसे सिलेक्टिव अटेंशन कहते हैं। वो डिसाइड करते हैं कि किस चीज़ को इम्पोर्टेंस देनी है, किस बात को जहन में रखना है, किस बात को नहीं रखना। वो सिलेक्ट करते हैं कि हमने क्या करना है। आपके पास लिमिटेड अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है जो दिन में आपके पास स्पेंड करने के लिए होती है। ऐसे ही आपके पास लिमिटेड अमाउंट ऑफ इमोशनल एनर्जी होती है जिसे आपने सारा दिन स्पेंड करना होता है। तो आपके पास लिमिटेड स्पेस है दिमाग में। आपने चूज़ करना है कि आपने अपना टाइम किस पे ज़ाया करना है। ऑलवेज कीप इन माइंड कि आपकी अटेंशन बहुत कीमती है। अगर लोगों को आपकी अटेंशन चाहिए तो उनको अर्न करनी पड़ेगी। आप फजूल में हर किसी को अपनी अटेंशन ना दें। दुनिया आपकी फीलिंग्स को प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं बैठी। दुनिया को सिर्फ अपनी परवाह होती है। लोगों के अपने मसले हैं, उनकी अपनी सिक्योरिटीज़ हैं जिनसे वो डील कर रहे होते हैं। हर कोई अपने हिस्से की जंग लड़ रहा होता है। और जब आप दूसरों की बातों पर ध्यान देते हैं तो इसका मतलब है कि आप अपनी लाइफ का रिमोट दूसरों को दे देते हैं जिससे वो आपकी ज़िंदगी को कंट्रोल करते हैं। इसके अलावा आप दूसरों से एक्सपेक्टेशंस मत रखें। जितनी भी ज़्यादा आपकी एक्सपेक्टेशन और आइडेंटिटी लोगों से अट्रैक्ट होगी तो लोग ऐसे ही बिहेव करते हैं जितनी उनकी कैपेसिटी होती है। जब आप उनकी कैपेसिटी से ज़्यादा एक्सेप्ट करते हो तो आप हर्ट होते हो। जितनी कम एक्सपेक्टेशंस आप रखोगी इतने ही कम आप इमोशनली हर्ट होंगे। जब आप इमोशनली रिएक्ट करते हो तो आप अपनी पावर लूज़ करते हो। जितना आप काम और कंपोज रहते हो तो उतना ही आप अपने कंट्रोल में रहते हो। साइकोलॉजिकली जब कोई बंदा आपको ट्रिगर करता है तो आप रिएक्ट करते हो। तो ट्रिगर करने वालों का ब्रेन रिवॉर्ड फील करता है। वो कहते हैं कि ठीक है, इस बंदे को तो हमने पकड़ लिया। उनको फील होता है कि उनको आपकी अटेंशन मिल गई है, आपका रिस्पांस मिल गया है। अपनी अटेंशन देकर आप उनका भला करते हो, अपनी अटेंशन उनको देकर। इमोशनली आप इतने स्ट्रांग रहो कि आप अपने रिएक्शन को डिले कर सको। लोग आपको ट्रिगर करेंगे, आपके फ्रेंड्स, आपकी फैमिली, आपके रिलेटिव्स, आपका रिएक्शन देने के लिए कि आप किस तरह ख़ुद को डिफेंड करोगे, आप किस तरह चीखोगे, चिल्लाओगे। लोग आपको ट्रिगर करने के लिए ऐसा करेंगे। बट रिमेंबर, अगर आप कंपोज रहते हो, काम रहते हो तो जीत आपकी होगी, वरना ट्रिगर करने वालों की जीत हो जाएगी। सब की बातें आपके दिमाग में जस्ट नॉइज़ हैं, फजूल नॉइज़ जिसे आप सुन ही नहीं रहे। बिकॉज यू आर टू ऑब्सेस्ड विद प्रोटेक्टिंग योर एनर्जी, प्रोटेक्टिंग योर सेल्फ। चीज़ों को इग्नोर करना सीखो। चीज़ों को इग्नोर करना सीखो। हर चीज़ पे रिएक्शन देना ज़रूरी नहीं, हर चीज़ पे रिस्पॉन्ड करना ज़रूरी नहीं होता, हर जगह अपनी सफाइयाँ पेश करना ज़रूरी नहीं होता। लोग आपको खुश देखकर कभी मुतमईन नहीं होते, उन्हें आग लगी रहती है। अगर आप मेरे चैनल पे रुक गए हैं तो प्लीज़ बेल का आइकॉन दबा दें ताकि आपको मेरी डेली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। लोगों का जहन जैसा होगा वो वैसा ही सोचेंगे। जहन छोटा होगा तो वो छोटा ही सोचेंगे, जहन बड़ा होगा तो वो बड़ा सोचेंगे। तो जब आप किसी को इग्नोर करते हो तो इससे बड़ी बेइज्जती कोई नहीं। लोगों को इग्नोर करना सीखें, सिर्फ़ और सिर्फ अपनी ज़हनी सुकून के लिए। कुरान मजीद में भी है कि कोई आपको तंग करे तो इसे आप सलाम करके वहाँ से चले जाओ। उनसे एंगेज मत हो, उनको जवाब देने में वक्त मत ज़ाया करो। इग्नोर करो, जस्ट इग्नोर, दैट्स द थिंग दे डिज़र्व। कुछ लोगों की आदत होती है वो सब की नाक में दम करके रखते हैं। उनको सिर्फ अपना आप नज़र आता है कि हमने जो कहा वही हो। तो दूसरे बंदे की तो लाइफ ही नहीं, वो प्लास्टिक का बना हुआ है, इसके कोई इमोशन नहीं है। वो चाहते हैं कि उनको अटेंशन मिलती रहे, लोग रिएक्ट करते रहें। अपनी अटेंशन को बहुत सोच समझ कर इस्तेमाल करो। आप हर चीज़ में खुद से सवाल करो, क्या ये चीज़ मेरी लाइफ में डिज़र्व करती है, क्या ये बेनिफिट कर रही है इन द लॉन्ग रन। इफ़ येस देन ओके। मैनेज योर स्ट्रेस लेवल। मोस्ट ऑफ द टाइम आपको लोगों की बातें बहुत बुरी लग रही होती हैं। या तो आप ऑफेंड हो जाते हैं या आप रिएक्ट करते हो उनकी बात पर। उनका रिएक्शन आपके स्ट्रेस लेवल से कनेक्ट करता है।
جب آپ کی نیند پوری نہیں ہوگی، آپ کے نیوٹریشن پورے نہیں ہوں گے. کچھ لوگ تو کھانا کھانا ہی چھوڑ دیتے ہیں دوسروں کی باتوں کا اسٹریس لینے کی وجہ سے. آپ ورک آؤٹ نہیں کرتے. زندگی میں بہت سے مسئلے مسائل چل رہے ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے آپ جلدی اوفینڈ ہو جاؤ، تو آپ نے میڈیٹیشن کرنی ہے. آپ نے وہ چیزیں کرنی ہیں جو آپ کو پسند ہیں، اس پہ ٹائم سپینڈ کرنا ہے. جس کام کو آپ پسند کرتے ہیں اس میں بزی ہو جائیں تو آپ کو ساری باتیں بھول جائیں گی. آپ اچھا کھانا کھائیں، اپنی نیند پوری کریں. کسی کو بھی اپنا سکون برباد کرنے کا حق مت دیں. آپ بھی ایک انسان ہیں. آپ ان چیزوں کو مینیج رکھو تاکہ آپ لوگوں کی فضول باتوں سے اوفینڈ نہ ہو. بلڈ یور انر فورٹریس. آپ نے اپنے کمفرٹ زون سے نکلنا ہے. جب بھی کوئی آپ کو تنگ کرے تو آپ نے اسے ایز اے چیلنج لینا ہے، اسے پرسنل اٹیک نہیں سمجھنا. جتنا بار بار آپ اپنے آپ کو ایکسپوز کرو گے اتنا آپ کا سٹریس لیول بڑھے گا. لوگ تو کہتے ہیں کہ ہم نے مینٹلی اسٹرانگ بننا ہے، لیکن ان کے اندر اتنی طاقت ہی نہیں ہوتی کہ وہ کسی کا نیگیٹو کمنٹ بھی برداشت کر سکے. آپ یہ سوچیں کہ کوئی مجھے نہیں توڑ سکتا، میں بہت اسٹرانگ ہوں. جب لوگ بار بار ایک بات ریپیٹ کرتے ہیں تو اس کا اثر جاتا رہتا ہے. آپ اسے پرسنل اٹیک نہیں سمجھتے. آپ کہتے ہو میرے لیے میرا اللہ کافی ہے. آپ انٹرنلی مضبوط ہو جاؤ گے. اللہ سے اپنا تعلق مضبوط رکھو. جب ہم اپنا تعلق اللہ سے کمزور کر لیتے ہیں تو ہم دنیاوی پریشانیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. دنیا تو ایک امتحان ہے. کوئی انسان دنیا میں پرفیکٹ نہیں ہوتا. ہر ایک کے اوپر مصیبتیں آتی ہیں، ہر ایک کے اوپر امتحان ہوتے ہیں، لیکن سب کے امتحانات ڈفرینٹ ہوتے ہیں. آپ جس مذہب سے بھی تعلق رکھتے ہو اپنے کریٹر سے تعلق مضبوط رکھو. اپنا پرپس زیادہ بڑا رکھو. ہمیشہ پازیٹیو سوچو. پازیٹیو سوچنے سے نیگیٹیوٹی ہم سے دور بھاگ جاتی ہے. مشکل وقت میں بھی پازیٹیو سوچو کہ آگے اچھا ہونے والا ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا ہے کہ انا مع العسر یسرا، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے. اللہ کی تو ہر بات سچی ہے. اپنے آپ پہ یقین رکھو، اللہ پہ یقین رکھو، اپنے آپ پہ یقین رکھو. کبھی اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھو. انسان اشرف المخلوقات ہے. وہ جو سوچ لیتا ہے وہ کر گزرتا ہے. سیٹ دا مشن آف دا ڈے. آپ نے سوچ لینا ہے کہ میرا آج کا مشن کیا ہے. جب آپ صبح سویرے اٹھتے ہیں تو آپ نے بستر پر لیٹے لیٹے سوچ لینا ہے کہ میرا آج کا مشن کیا ہے. فار ایگزامپل، آج میں نے خوش رہنا ہے، آج میں نے منہ نہیں بنانا، آج میں نے کسی سے ناراض نہیں رہنا، آج میں نے کسی کی بات مائنڈ نہیں کرنی. فوکس آن واٹ یو کنٹرول. آپ کے جو کنٹرول میں ہیں آپ اس پہ فوکس کریں. آپ اس پہ فوکس مت کریں جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے. آپ اس کے بارے میں مت سوچیں جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے. آپ لسٹ بنا لیں، ایک لسٹ ایسی چیزوں کی جن چیزوں پہ آپ کا کنٹرول ہے، اور ایک ایسی چیزوں کی جس پہ آپ کا کنٹرول نہیں ہے. پھر آپ ایسے کریں کہ جن چیزوں پہ آپ کا کنٹرول نہیں ہے آپ وہ والی لسٹ جلا دیں، اور جن چیزوں پہ آپ کا کنٹرول ہے وہ لسٹ آپ اپنے پاس رکھیں اور ان چیزوں پہ آپ کنٹرول کرنا شروع کر دیں. آپ نے اپنے ذہنی سکون کے لیے یہ کام کرنا ہے، اور آپ کا ذہنی سکون اور آپ کی خوشی آپ کی اپنی ذمہ داری ہے، آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں. اللہ حافظ. اسٹے بلیسڈ. کیپ